सरकार को जो मैंडेट मिला हुआ होता है वो 5 साल के लिए मैंडेट मिलता है, 1 साल के लिए मैंडेट नहीं मिलता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके लिए सरकार ने ही वादा किया था कि हम 100 दिन के अंदर अंदर या 1 महीने के अंदर अंदर या 6 महीने के अंदर अंदर उन वादों को पूरा करेंगे। हमें चाहिए कि हम 4-5 साल तक इंतज़ार करें, क्योंकि 5 साल के लिए सरकार को मैंडेट मिला हुआ होता है। लेकिन जो बाकी चीज़ें हैं जिनके लिए सरकार ने वादा किया था, तो मुझे लगता है कि वो तो आया है कि उसमें जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार है वो नाकाम रही। लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा था कि हम रैशनलाइज करेंगे, तो उन मसाइल या उन वादों पे जो है अभी तक सरकार जो है खरी नहीं उतरी है। ना सिर्फ सरकार को बल्कि एसएसबी को भी उनकी क्रेडिबिलिटी का सवाल है कि ऐसा क्यों हुआ। यहाँ पे अगर कोई नर्सरी स्कूल का एग्ज़ाम कहीं, नर्सरी स्कूल के बच्चों का एग्ज़ाम कहीं होता है, आप इस वक्त देख लीजिए प्राइवेट स्कूलों में क्या डेकोरम है, और आप इतना सारा पैसा खर्च करते हैं, आप आउटसोर्सिंग करते हैं, आप कंपनीज़ को देते हैं, पैसा खर्च करते हैं, आप स्टूडेंट्स कैंडिडेट से जो है पैसा लेते हैं, अच्छा खासा पैसा लेते हैं, करोड़ों में आप पैसा लेते हैं। तो सरकार ने वादे किए थे, हम तो कहते हैं कि पहले सरकार अपने किए हुए वादे जो है वही पूरे करे, उसके बाद हम कहेंगे कि आपको क्या करना चाहिए लोगों के लिए। जम्मू कश्मीर में 10 साल के बाद असम्बली इंतखाबात हुए और उस हुकूमत को भी 11 महीने जो है वो मुकम्मल हो गए हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जो वादे मंशूर में रखे थे, क्या ज़मीनी सतह पर वो पूरे हुए हैं या नहीं? हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद है आईपी के सीनियर लीडर और एमएलए लंगेट खुर्शीद अहमद साहब। खुर्शीद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। किस तरह से देख रहे हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस को? 11 महीने जो है सरकार में आए हुए हो गए हैं, तो क्या देख रहे हैं? क्या जो वादे उन्होंने दौरान इलेक्शंस किए थे, क्या ज़मीनी सतह पर वो वादे पूरे हुए? सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप काफ़ी डिस्टेंस तय करके काफ़ी दूर से आप आए और आपने हमें मौका दिया कि आपके व्यूअर्स तक हम अपनी बात पहुँचाएं। जहाँ तक जो सरकार की आपने बात कही कि सरकार ने जो लोगों के साथ वादे किए थे, क्या उन वादों पे जो है इस वक्त सरकार जो है उन वादों को सरकार ने पूरा किया है? तो मुझे लगता है कि सरकार को जो मैंडेट मिला हुआ होता है वो 5 साल के लिए मैंडेट मिलता है, 1 साल के लिए मैंडेट नहीं मिलता है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके लिए सरकार ने ही वादा किया था कि हम 100 दिन के अंदर अंदर या 1 महीने के अंदर अंदर या 6 महीने के अंदर अंदर उन वादों को पूरा करेंगे। तो मुझे लगता है कि अगर बड़े प्रोजेक्ट्स, टनल्स या बड़े हाईवेज़, रेलवे प्रोजेक्ट्स या नए एयरपोर्ट्स या बड़ी बड़ी जो फ्लड कैनाल्स जो हैं, तो उन पे अगर हम किसी हद तक सरकार को जो है अगर एक फेयर वक्त दें, और हमें चाहिए कि हम 4-5 साल तक इंतज़ार करें, क्योंकि 5 साल के लिए सरकार को मैंडेट मिला हुआ होता है। लेकिन जो बाकी चीज़ें हैं जिनके लिए सरकार ने वादा किया था, तो मुझे लगता है कि वो तो आया है कि उसमें जो नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार है वो नाकाम रही। चाहे 200 यूनिट बिजली फ्री इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने की बात कही थी सरकार ने, गैस सिलेंडर्स की बात कही थी, फ्री राशन की बात कही थी, रिजर्वेशन को जो है 6 महीने के अंदर अंदर रिपोर्ट पेश करने की बात कही थी, या इवन रैशनलाइज करने की बात कही गई थी, ये कहा गया था। आप उनके मंशूर में देख सकते हैं। वो तो इंतखाबात के बाद, रिज़ल्ट के बाद उन्होंने कहा कि हम रिपोर्ट दे दी हमारी जो सब कमेटी है, लेकिन उससे पहले उन्होंने कहा था कि हम रैशनलाइज करेंगे। तो उन मसाइल या उन वादों पे जो है अभी तक सरकार जो है खरी नहीं उतरी है अभी तक। तो बांडीपुरा की बात करेंगे, एक बड़ा डिस्ट्रिक्ट माना जाता है, और वहाँ के जो लोग हैं वो इस साल भी मुंतज़िर थे कि शायद जो है नेशनल हाईवे का स्टेट सुंबल बांडीपुरा रोड को मिलेगा। इस हवाले से जो हमारे एमपी हैं इंजीनियर रशीद साहब, वो इस हवाले से कौन से इक़दाम उठाएंगे उन लोगों के? बिल्कुल, ना सिर्फ बांडीपुरा हाईवे के हवाले से इंजीनियर रशीद साहब ने जो है मरकज़ी सरकार को या ऑनरेबल जो मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी जी, उनकी नोटिस में ये चीज़ आई, बल्कि गुरेज़ टनल के लिए भी वो कोशिश करें। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है गुरेज़ को एक टनल भी मिलेगी। और इंजीनियर रशीद साहब जो है बिल्कुल जेल से भी वो अपने लेटर पैड्स के ऊपर चिट्ठी लिखते हैं, रिप्रेजेंटेशन लिखते हैं। उन्होंने डिफेंस मिनिस्टर साहब को, ऑनरेबल डिफेंस मिनिस्टर साहब को भी वहाँ से लिखा था जब ये शेलिंग हुई, उसके बाद जो नुकसान हुआ यहाँ पहाड़ी बॉर्डर इलाकों में, तो उसका बाज़ाब्ता रिप्लाई जो है उसके जवाब आते हैं इंजीनियर रशीद साहब को कि हम बिल्कुल कंसिडर कर रहे हैं, या इस तरह मसाइल या सवालात के ज़रिए। आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट जाते हैं, वहाँ पे हम सवालात के ज़रिए भी जो है सरकार को जवाबदेह बनाते हैं। और जो भी जो आपने बांडीपुरा रोड की बात कही, या इवन मैं कहता हूँ कि गुरेज़ की जो टनल है वो भी
ٹاپ پرائرٹیز میں آن کارڈز ہے اور مجھے لگتا ہے جلد از جلد جو ہے اس پہ کام شروع ہوگا, اس کی اپروول ہوگی. نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد بے روزگار ہے کشمیر وادی کے اندر. ریسنٹلی JEE الیکٹریکلس کے امتحانات منعقد ہوئے, اس میں ٹرانسپیرنسی یا جو شفافیت وہ ہم نے نہیں دیکھی ہے. MLA صاحب کا اس حوالے سے کیا کچھ؟ دیکھیے یہ افسوس کی بات ہے کہ میں اسی دن ایک دن پہلے میں نے ایک سینئر افسر کے ساتھ بات کی, جو سروس سلیکشن ریکروٹمنٹ بورڈ کے ایک سینئر افسر کے ساتھ میں نے بات کی فون پہ. میں نے ان کو ایک جینون مسئلہ میں نے ان کی نوٹس میں لایا تھا کہ جو پولیس کانسٹیبلز جو ہیں ان کا جو ریٹن ایگزام ہوا ہے, اس کے بعد ریہرسل یا پریکٹس کے دوران کچھ بچے جو ہیں وہ زخمی ہوئے تھے. تو انہوں نے میرے پاس ایک ریپرزنٹیشن لائی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہاں سری نگر میں اگر مان لیجئے 2 دن بعد ہمارا فزیکل ایگزام ہے, جموں میں 15 دن کے بعد ہے. تو انہوں نے اس وقت ہمیں کہا کہ ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی فیور چاہیے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ اس وقت کوئی انجرڈ ہے, کسی کے پیر میں موچ آئی ہے, کوئی جو ہے زخمی ہوا ہے, تو ان کا کہنا تھا کہ ہمارے ایگزام جو ہے یہاں سری نگر سینٹر کے بجائے جموں شفٹ کیے جائے, تاکہ تب تک جو ہے ان کو وقت ملے یا ان کے جو زخم وغیرہ ہے وہ ہیل اپ ہوں. لیکن انفارچونیٹلی اس وقت بورڈ نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی پروویژن نہیں ہے, وہ کوئی خیرات نہیں مانگ رہے تھے وہ بچے. اس کے بعد تو خیر اللہ تعالیٰ نے بھی, اوپر والے نے بھی ان کی سنی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ایگزامز پوسٹ پون ہوئے جو فزیکل تھا ان کا. مجھے لگتا ہے کہ وہ فلڈز کی وجہ سے یا موسمی ناسازگاری کی وجہ سے جو ہے وہ پوسٹ پون ہوئے. لیکن سوال یہ ہے کہ بالکل نہ صرف سرکار کو بلکہ SSB کو بھی ان کی کریڈیبلٹی کا سوال ہے کہ ایسا کیوں ہوا. یہاں پہ اگر کوئی نرسری اسکول کا ایگزام کہیں, نرسری اسکول کے بچوں کا ایگزام کہیں ہوتا ہے, آپ اس وقت دیکھ لیجئے پرائیویٹ اسکولوں میں کیا ڈیکورم ہے, اور آپ اتنا سارا پیسہ خرچ کرتے ہیں, آپ آؤٹ سورسنگ کرتے ہیں, آپ کمپنیز کو دیتے ہیں, پیسہ خرچ کرتے ہیں, آپ اسٹوڈنٹس کینڈیڈیٹ سے جو ہے پیسہ لیتے ہیں, اچھا خاصا پیسہ لیتے ہیں, کروڑوں میں آپ پیسہ لیتے ہیں, سرکار آپ کو فنڈ کرتی ہے, سرکار جو ہے آپ کے پاس بڑے بڑے آفیسرس ہیں, آپ کے پاس مین اینڈ مشینری ہے, آپ اس وقت جو ہے سرکاری ملازموں کی جو خدمات ہیں ان کو آپ اویل کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی اتنے بڑے فلاز, اتنے بڑے لوپ ہولز رہتے ہیں آپ کے ان ایگزامز میں. تو یہ تو وہ مطلب چاہے ہم داندلی کہیں یا ہم نااہلی کہیں, یہ تو وہ نااہلیاں ہیں جو آپ اور ہماری نوٹس میں آئی. تو میں بھی کئی ساری لوپ ہولز ایسے ہوں گے جو شاید آپ کے اور ہماری نالج میں نہیں آتے ہوں گے, جس سے جو ہے میریٹوریس بچوں کا جو کیریئر ہے وہ تباہ ہو رہا ہے, یا ان کو جو ہے ان کا حق جو ہے ان سے چھینا جا رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک سیریس ایشو ہے, کافی سیریس ایشو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ چاہے اس سے پہلے بھی الگ الگ جو ریکروٹمنٹس ہیں ان میں بھی ایلیگیشنز لگی کہ دھاندلیاں ہوئی ہیں, چاہے فائر سروس کی ہم بات کریں یا دوسرے کئی سارے جو ریکروٹمنٹس ہوئی ہیں, اس میں ایون کچھ وسل بلوورس نے جو ہے انہوں نے باضابطہ ڈیٹا آپ کے اور ہمارے سامنے رکھا, پبلک ڈومین میں رکھا, کہ کس طرح سے ایک فیملی کے ہی یا ایک لائبریری کے ہی کس طرح سے درجنوں بچے, درجنوں کینڈیڈیٹس جو ہے وہ سلیکٹ ہو رہے ہیں. تو بالکل یہ سیریس ایشوز ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اگر بورڈ نے, اگر سرکار نے جو ہے وقت پہ ان چیزوں کا سیریس نوٹس لیا ہوا ہوتا تو آج ہمیں یہ دیکھنے کو نہیں ملتا. یہ ایک سیریس ایشو ہے, کافی سیریس ایشو ہے. یہ آخری سوال میرا رہے گا میرے صاحب آپ کے ساتھ. اکتوبر میں متوقع ہے کہ یہاں پر جو ہے اسمبلی سیشن ہونے جا رہا ہے, تو بینگ ایز اے اپوزیشن لیڈر کیا کوشش رہے گی اس میں؟ بالکل جو لوگوں کے مسائل ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا کہ مطلب جو سرکار نے وعدے کیے تھے, ہم تو کہتے ہیں کہ پہلے سرکار اپنے کیے ہوئے وعدے جو ہے وہی پورے کرے, اس کے بعد ہم کہیں گے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے لوگوں کے لیے. ابھی تو ہم نے وہ نہیں مانگا جو ہمارے ذہن میں ہے, جو ہم چاہتے ہیں کہ سرکار کرے. ابھی تو ہم کہتے ہیں سرکار کو آپ وہی کیجئے ایٹ لیسٹ جو آپ نے وعدہ کیا. آپ نے فری الیکٹریسٹی کا وعدہ کیا, آپ نے 370-35A کا وعدہ کیا, آپ نے اسٹیٹ ہوڈ کا وعدہ کیا, آپ نے نوجوانوں کو یا پولیٹیکل پرزنرز کی جو ریلیز ہے اس کا وعدہ کیا, آپ نے یہاں پہ PSA کو جو ہے مطلب کلعدم کرنے کا وعدہ کیا, آپ نے یہاں پہ جو ہے امپلائیز کی ٹرمینیشن کے حوالے سے وعدہ کیا کہ یہ آئندہ نہیں ہوگی امپلائیز کی ٹرمینیشن. آپ نے یہاں یوتھ کے ساتھ سیکیورٹی دینے کا, سینس آف سیکیورٹی دینے کا وعدہ کیا. لیکن پہلگام اٹیک کے بعد کیا ہوا؟ وہی ہوا. اس کے بعد وہی سارا کچھ ہوا جو اس سے پہلے ہوتا تھا.
इलेक्टेड सरकार से पहले जैसे हुआ करता था वही चीज़ें आज भी होती हैं। तो हम सरकार से जो है ना सिर्फ सियासी या नौजवानों के तहफ़्फ़ुज़ की बात करेंगे या जो सियासी वादे किए थे सरकार ने, इसके साथ साथ डेवलपमेंट के जो वादे किए थे या यूथ के लिए जो वादे किए थे, नौजवानों के लिए वादे किए थे, रिजर्वेशन का वादा किया था रैशनलाइज़ करने का, ये सारी चीज़ें जो है या रिक्रूटमेंट्स में जो स्कैम्स हो रहे थे हैं और इनको जो है इनको ख़त्म करने का वादा किया था, ये सारी चीज़ें जो हैं हम असेंबली में इंशाअल्लाह रहमान जो है सरकार को इन चीज़ों पे जवाबदेह बनाएंगे। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ एमएलए लंगेट खुर्शीद अहमद, जिन्होंने हमारे साथ कश्मीर में जो मौजूदा सरकार है उस हवाले से जो है बातचीत की। मज़ीद अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और मुझे दीजिए इजाज़त।